अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तबस्सुम खान आपके अपने प्रोग्राम कड़वा सच के साथ हाजिर है इस्लामाबाद स्टूडियो से। अभी थोड़ी देर तक लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ होंगे आसिम शुजाई साहब। तो प्रोग्राम शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शुजाई साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। शुजाई साहब, लाहौर का मौसम तो निस्बतन इस्लामाबाद के बरक्स गर्म ही होगा। हाँ, अब जरा गर्मी की तरफ जा रहे हैं, बाहर का मौसम आ चुका है। तो जैसे जैसे पाकिस्तान का मौसम चेंज हो रहा है, इस तरह दुनिया का भी मौसम चेंज हो रहा है हालात और वाक़यात की वजह से। तो शुजाई साहब, आज हम बात करेंगे ग्रेट गेम के बारे में। जैसे दुनिया में ग्रेट गेम चल रहा है, पाकिस्तान में चल रहा है, तो आप हमारे नाज़रीन को बताइएगा ये ग्रेट गेम है क्या चीज़? जी, असल में आपको पता है कि पूरी दुनिया में जो है वो ग्रेट गेम आज से नहीं चल रही, बड़े अरसे से चल रही है, अरसा दराज हो गया है। तो जो यानी जो होते हैं इंटरनेशनल पावर्स, यानी जो साम्राज्यी ताकतें होती हैं, वो हमेशा एक ग्रेट गेम बनाया करती हैं, और वो जो ग्रेट गेम होती है उसके फिर असरात हमारे जैसे जो ममालिक होते हैं उनको भुगतना पड़ते हैं। तो अगर हम ज्यादा पीछे ना जाएं, अगर हम लेटेस्ट हिस्ट्री में भी देख लें, तो पहले आपको पता है कि ग्रेट गेम का हम हिस्सा बने, सोवियत यूनियन के खिलाफ जो हमने जिहाद कराया वो ग्रेट गेम का प्लान था। और फिर उसके बाद जो है आपको पता है फिर वो जो मुजाहिदीन बने, फिर उनको हमने दहशतगर्द करार दिया, और उन पर जो है ना वो एक गेम प्लान का हम हिस्सा बने। आजकल भी एक ग्रेट गेम जो है वो चल रही है, और उस ग्रेट गेम का जो है वो पाकिस्तान पर बहुत ही खौफनाक और बड़े गहरे किस्म के असरात हो रहे हैं। तो जैसा कि आपने अभी खुद ही कहा है, आज हम अपने नाजरीन को वो जो ग्रेट गेम है उसके हवाले से बताना चाह रहे हैं कि असल ये ग्रेट गेम अब इस वक्त चल क्या रही है। ये हुआ है, आपको पता है कि गालबन 2011-12 के हवाले के लगभग जो है वो सी पैक जो है वो इस काबिल हो गया था कि अब उसको जो है कामयाबी से चलाने की कोशिश करना शुरू हो गए थे हम। तो उसी दौरान आपको पता है वो दहशतगर्दी वाला जो एलिमेंट था उसने सी पैक को बहुत जो है वो डिस्टर्ब किया। तो जो बैन अल-अक़वामी कुव्वतें हैं, खास तौर पर एक तरफ अगर अमेरिका का कैंप है तो दूसरी तरफ चाइना है या रशिया है, तो ये असल में एक ग्रेट गेम जो है, ये बैन अल-अक़वामी जो हमारी ताकतें हैं उनके खिलाफ, उनके जो आपस में मफादात जो टकरा रहे हैं, वो उनके असरात हमारे ऊपर पड़ रहे हैं। तो असल ग्रेट गेम जो है वो पाकिस्तान के हवाले से सी पैक है, और वो आपको पता है कि सी पैक जो है उसकी बड़ी अहमियत बताई जा रही थी बड़े अरसे से। हम खुद भी इस पर बहुत से प्रोग्राम कर चुके हैं कि पाकिस्तान के साथ अगर चीन सी पैक कर रहा है और उसके असरात जो है हमारी मईशत पर बहुत उम्दा होने थे, लेकिन बदकिस्मती से वो जो ग्रेट गेम में पढ़ के हम लोग, यानी हमारे अंदर से ही लोग जो हैं वो उसमें शामिल हुए, उसमें पड़ गए, और वो मामला जो है वो पूरी तरह कटाई में पड़ चुका है। अब पाकिस्तान जो है वो घुटनों के बल उन्होंने उन ताकतों ने ना झुका ली है। आपके सामने मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, सियासत का बेड़ा गर्क हो गया, अखलाकियात का बेड़ा गर्क हो गया, और यही वो कुव्वतें चाहती थी। और वो कुव्वतें अपनी इस यानी जो घिनौने जो उनके जो मकासद थे उसमें वो कामयाब नजर आती हैं ताहाल। और आज भी ये लड़ाई जो है पाकिस्तान में इसी तनाजुर में देखने की जरूरत है। असल में हम लोग जो हैं वो सही तौर पर एनालाइज नहीं कर पा रहे कि असल सूरत हाल क्या है, क्योंकि हम एक ग्लोबल विलेज में जिंदा है ना आज, और हम जो है वो उन ताकतों के साथ बराह रास्त जो है वो नती हैं। और पाकिस्तान जो है आपको पता है उसका जियो पोलिटिकल अहमियत जो है वो बहुत ज्यादा है, और खास तौर पर चीन और रशिया के लिए तो पाकिस्तान की बहुत ज्यादा अहमियत है। तो अमेरिका हो गया या उसके जो एलाइज हैं वो किसी सूरत में भी नहीं चाहते। खास तौर पर जो आपको पता है हमारे जो मिडिल ईस्ट है उसके भी कई कंट्रीज जो हैं वो साफ जाहिर है अगर सी पैक यहाँ कामयाब होता है तो वो भी अफेक्ट होते हैं, तो वो भी उस ग्रेट गेम में अमेरिका के एलाइज हमें बनते हुए नजर आते हैं। तो इस वजह से जो पाकिस्तान में जो है वो सियासी तौर पर और मुआशी तौर पर जो हालात हैं वो इस कदर खराब हो चुके हैं कि अब सी पैक जो है वो खटाई में पड़ता हुआ फिलहाल आज ताहाल जो है वो सी पैक जो है वो उस तरह से कामयाब नहीं हो सका जिस तरह से उसे होना चाहिए था। और आपको पता है कि पिछले खान साहब का जो दौर था उसमें भी 3.5 साल तक जो है वो मामला खटाई में पड़ा रहा, वो सी पैक में आगे कोई डेवलपमेंट नहीं हो सकी। उससे पहले कुछ हो रही थी, उसके बाद जो है वो सूरत हाल खराब हुई। और एक जो धरने शुरू हुए थे अगर आपको याद होगा 2014 में गालबन, तो उसके बाद भी जो है
آپ کو پتہ ہے سیاسی طور پر حالات اتنے خراب رہے، اور آج کی صورتحال میں بھی اسی طرح سے حالات جو ہیں وہ خراب کیے جا رہے ہیں. بیسیکلی ڈوریاں ہل رہی ہیں، اور ہمارے لوگ جو ہیں وہ اس میں استعمال ہوتے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ بہت بڑا سرمایہ انوالو ہے، اور بہت سی قوتوں کو جو ہے اس میں خریدا جاتا ہے، اور خرید کر انہیں استعمال کیا جاتا ہے. اور بنیادی وجہ، بنیادی کام ان کے ذمہ یہ لگایا جاتا ہے کہ پاکستان جیسا ملک جو ہے اس کو پولیٹیکلی سٹیبل نہیں ہونے دینا، یعنی سیاسی استحکام یہاں نہیں ہو سکتا، کیونکہ سی پیک والا پرابلم ہے. تو اگر سیاسی استحکام ہوگا تو معیشت بھی بہتر ہوگی، اور سیاسی استحکام کے ہی نتیجے میں جو آپ کو پتہ ہے سی پیک نے آگے بڑھنا ہے. مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ کہ سی پیک کے جس طرح 3 ملک اس کے مخالف ہے، 2 ملک حق میں ہے، تو اس طرح پاکستان کے اندر بھی کچھ سیاسی پارٹیاں مخالفت میں ہیں اور کچھ سیاسی پارٹیاں اس کے حق میں. آپ کے کہنے کا یہ مطلب ہے؟ نہیں، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر صرف سیاسی پارٹیاں نہیں، یہاں پر مختلف قسم کی جگہوں پر جو بیٹھے ہوئے جو بااثر لوگ ہیں، جو طاقتور لوگ ہیں، وہ اس گریٹ گیم کا حصہ ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ اس سائڈ، اس کیمپ میں ہیں، ان کے ساتھ یعنی تعاون کر کے ان کی ایجنڈے پر چل رہے ہیں. انٹینشنلی چل رہے ہیں یا ان انٹینشنلی چل رہے ہیں، میرے خیال میں جہاں تک مجھے میری جو مطلب فہم، جو مطلب سمجھ آتی ہے مجھے، وہ یہ کہتی ہے کہ یہ انٹینشنلی اس میں شامل ہے، کیونکہ اس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت بڑا سرمایہ انوالو ہے، اور ان کو سرمایہ دے کے خریدا جاتا ہے ایسے لوگوں کو. تو اس میں کچھ جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ ان کے مطلب فیور میں ہیں، ان قوتوں کے، اور کچھ سیاستدان جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ نہیں جی چائنا جو ہے اور رشیا جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ آگے ان کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیا جانا چاہیے. یہ بات تو آپ کی جو ہے ماشاءاللہ ہمارے ناظرین کو بھی پتہ ہے کہ جو بات آپ کہتے ہیں تو وہ کہیں نہ کہیں پر اس کے اثرات نظر آ جاتے ہیں. لیکن جیسے آپ کہہ رہے ہیں ہمارے پاکستان میں سیاسی پارٹیاں، سیاسی رہنما، بلکہ لوگ جو ہے بڑے سستے داموں بک جاتے ہیں. جی بالکل بالکل بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اب اس بار وہ سستے داموں نہیں بکے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اس دفعہ سرمایہ بہت بڑا لگا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جو قوتیں ہیں، جو امپیریلسٹ پاورز ہیں، وہ کسی صورت میں نہیں چاہتی کہ پاکستان میں سی پیک چلے، کسی صورت میں نہیں. اور یہ سارے جو آپ کو حالات نظر آ رہے ہیں جس کا ہم رونا روتے ہیں روزانہ بیٹھ کے، آپ ٹی ویوں پہ جا کے دیکھیں، آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں، ہم سارا ان کا رونا رو رہے ہیں نا. تو آپ مجھے ایک بات بتائیے، جب سے سی پیک کی کہانی شروع ہوئی ہے، یعنی 2011-12 سے اگر آپ دیکھیں تو 2011-12 سے لے کر آج تک کیا پاکستان میں سیاسی طور پر استحکام آیا ہے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں. نہیں، بالکل نہیں آیا. نہیں، بالکل نہیں. اور یہی وہ قوتیں چاہتی ہیں کہ پاکستان میں سیاسی استحکام کو خراب کیا جائے. نہ سیاسی استحکام ہے، نہ معاشی استحکام ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو ابھی ہماری معیشت کا جو حال ہوا ہے یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے؟ بالکل اسی کا حصہ ہے. یہ میں بڑے مطلب دعوے تو اللہ سے ڈر کے میں یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں، یہ بالکل اسی گریٹ گیم کا حصہ ہے. آپ اس کو اس تناظر میں دیکھیں تو پھر آپ کو بات صحیح سمجھ آئے گی. پھر آپ الف بے یہ سے چین، یا کوئی اس کو برا کہتا ہے، کوئی اس کو برا کہتا ہے، کوئی بلا کہتا ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ گریٹ گیم کے حق میں کون ہے اور گریٹ گیم کے مخالف کون ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے. یعنی وہ جو گریٹ گیم جن لوگوں نے چلائی ہے، یعنی امریکن امپیریلزم ہے، اس کے ساتھ جو ہمارے مڈل ایسٹ شامل ہے، یہ اس میں شامل ہے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ کون سے لوگ جو ہیں، کون سی قوتیں، سیاسی قوتیں ہیں، وہ آپ کے مختلف اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں. اس میں آپ کے بہت سے سارے ادارے، میں کسی کا نام نہیں لیتا، تو اس میں بیٹھے ہوئے لوگ. ناظرین، وقت کی کمی کی وجہ سے پروگرام کا بقیہ حصہ آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں دکھائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.